अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और रमज़ान मुबारक को बहुत इंजॉय कर रहे होंगे। बहुत अच्छा रमज़ान आपका गुजर रहा होगा इंशाल्लाह। लास्ट वीडियो में मैंने आपको रमज़ान के लिए 3 ख़ास दुआएं बताई थी जो आप पूरे रमज़ान में पढ़ सकते हैं, और मैंने कहा था कि उन्हें आपने डेली पढ़ना है, चाहे दिन में पढ़ें, चाहे रात में इशा की या तरावी की नमाज के बाद पढ़ लें। और तादाद के हवाले से जितना आप आसानी से उन दुआओं को पढ़ सकें, चाहे 3 मरतबा पढ़ें, 5 मरतबा पढ़ें, 7, 11 मरतबा, जितनी मर्जी मरतबा आप पढ़ सकते हैं आप पढ़िए। बहुत अच्छी दुआएं हैं, दुनियावी और आखिरवी कामयाबी को वो कवर करती हैं दुआएं। इसके अलावा आज की जो वीडियो है ये ख़ास तौर पर आज जुमेरात के दिन के लिए और जुमा के दिन के लिए है, क्योंकि कल अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो है वो पहला जुमा आ रहा है रमज़ान का। तो मेरा ख़्याल है कि हमें इस जुमे को बहुत स्पेशल बनाना चाहिए। इससे पहले भी मैंने कई वीडियोस जुमे के दिन के ऊपर बनाई हैं, लेकिन रमज़ान के स्पेसिफ़िकली रमज़ान के जुमे के ऊपर वीडियो नहीं बनाई। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने लगी हूँ जो आपने कल के दिन और आज के दिन में, जुमेरात के दिन में भी और जुमे के दिन में भी आपने लाजमी पढ़नी है, क्योंकि मेरी पूरी कोशिश है कि ये रमज़ान आपका पिछले रमज़ान से बहुत बेहतर हो। बिल्कुल उसी तरह जैसे हम हर साल कोशिश करते हैं कि हमारे पास बेहतर कोई चीज़ें आ जाएं, बेहतर रिसोर्सेज आ जाएं, बेहतर आमदनी हो, ठीक है। हम खुद को बेहतर इंसान भी बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक बेहतर मुसलमान बनाने के लिए कोशिश हम इसी रमज़ान से शुरू कर देंगे। और इंशाल्लाह इस रमज़ान के एंड पर आपको ये बात फील होगी कि आपने अपना ये रमज़ान पिछले रमज़ान से बेहतर गुजारा है और आप एक बेहतर इंसान, बेहतर मुसलमान भी बने हैं। और इस चीज़ को हमने कंटिन्यू रखना है। जुमेरात और जुमे के दिन के बारे में बात करने से पहले मैं आज की वीडियो में 3 रियलिटी चेक्स देना चाहती हूँ आप लोगों को, जो कि बहुत अहम हैं, बहुत ज़रूरी हैं। अगर आप ये 3 रियलिटी चेक्स सुन लेते हैं और इन पर अमल कर लेते हैं तो आप बहुत बेहतर तरीके से अपना सदका और खैरात कर सकते हैं। फर्स्ट रियलिटी चेक नंबर 1, ये बात याद रखिए कि सदका और खैरात के लिए सबसे बेहतरीन ऑप्शंस आपके गरीब रिश्तेदार हैं। मैंने बहुत से लोग ऐसे देखे हैं जो बहुत इमारत रखते हैं, बहुत अमीर हैं, बहुत मालो दौलत रखने वाले हैं, लेकिन वो अपने गरीब रिश्तेदारों की तरफ नहीं देखते, ख़ास तौर पर ईद के दिनों में या रमज़ान के दिनों में। जब सदका खैरात करने की बारी आती है तो अपने गरीब रिश्तेदारों को नहीं पूछते, बल्कि इधर उधर सदका और खैरात करते हैं, दिल खोल कर करते हैं, लेकिन अपने गरीब रिश्तेदारों को नहीं पूछते। याद रखिए ये गुनाह वाली बात है, और अल्लाह के नज़दीक ऐसा सदका और खैरात बिल्कुल कबूल नहीं होता जिसमें आप अपने गरीब रिश्तेदारों का ध्यान नहीं रख रहे, क्योंकि सबसे पहला हक उनका है। रियलिटी चेक नंबर 2, सबसे बेहतरीन सदका वो है एक मर्द के लिए। यहाँ पे मैं खास तौर पे मर्दों की बात कर रही हूँ, मर्द हज़रात की बात कर रही हूँ। बेहतरीन सदका वो है जो आप अपने बीवी और बच्चों के ऊपर खर्च करते हैं। अगेन मैंने बहुत से ऐसे मर्द हज़रात को विटनेस किया है जो इधर उधर तो सदका खैरात करेंगे, अपने रिश्तेदारों में भी बहुत देते हैं, अपने दोस्तों में बहुत बांटते हैं, ठीक है, बाहर के लोगों में बहुत बांटते हैं, लेकिन अपने बीवी बच्चों पर खर्च करते वक्त उनको कोई इशू होता है, कोई प्रॉब्लम होता है, आई डोंट नो आखिर ऐसी क्या बात है कि वो अपनी बीवी बच्चों पर खर्च नहीं करते। उनको बहुत नाप तोल के देते हैं, बहुत खींच तान के देते हैं, ख़ास तौर पे बीवी को। बहुत सी ख़वातीन के मुझे ऐसे मैसेजेस आते हैं कि आप ही हमारे हस्बैंड हमारे ऊपर सिर्फ खर्च नहीं करते, इसके अलावा वो हर जगह खुद दिल खोल कर खर्च करते हैं, रिश्तेदारों में खर्च करेंगे, अपने बहन भाइयों में खर्च करेंगे, लेकिन सिर्फ हमें देते वक्त या हमें पॉकेट मनी देते वक्त उनको प्रॉब्लम होता है। याद रखिए कि ये बात गलत है। सबसे पहला हक सदका और खैरात का आपके बीवी बच्चों का है। रियलिटी चेक नंबर 3, सदका और खैरात आप किसी भी चीज़ का कर सकते हैं, चाहे आप माल का कर लें, यानी जिसमें पैसे आ जाते हैं, चाहे आप अपने खाने वाली किसी चीज़ का कर लें, इसमें अनाज, गंदम वगैरह सब कुछ आ जाता है, इसमें राशन आ जाता है किसी भी तरह का, ये सब सदका और खैरात के अंदर शामिल होता है। बहुत से लोग सदका और खैरात से इसलिए भी रह जाते हैं कि उन्हें ये लगता है कि हम पैसे ही देना ज़रूरी है, कि अगर हम पैसे देंगे तो ही हमारा सदका खैरात जो है वो कबूल होगा। आप सदका और खैरात किसी भी फॉर्म में कर सकते हैं, और ये बात याद रखिए कि मालो दौलत जो कुछ हमारे पास है वो सब कुछ इसी दुनिया में रह जाना है। सिर्फ एक माल, एक दौलत जो हमारे साथ जाएगी वो पैसे या वो अनाज या वो खाने पीने की अशिया या वो दौलत होगी जो हमने अल्लाह की राह में दी होगी, अल्लाह के राह में खर्च किया होगा, वो हमारे साथ इस दुनिया से आखिरत में जाएगा इंशाल्लाह। अब मैं आपको बताने लगी हूँ वो अमल जो आपने जुमेरात के दिन और जुमा के दिन यानी कल के दिन आपने करना है, लाजमी करना है। बहुत ध्यान से सुनिए और इसे आगे लाजमी शेयर कीजिए। बहुत आसान सा अमल है।
سب سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنی ہے. آپ نے وضو کرنا ہے. وضو کی حالت میں آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائمز عالم نشر لک صدرک، ٹھیک ہے، یہ صورت آپ نے پڑھنی ہے 21 ٹائمز. اور 21 مرتبہ ہی آپ نے سورہ لیلۃ القدر یعنی سورہ قدر پڑھنی ہے. اور پھر آخر میں آپ نے 11 مرتبہ دوبارہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے. یہ عمل آپ بار بار سن لیجئے میری ویڈیو پہ اور اس کو آگے لازمی شیئر کریں. اس عمل کا اب فائدہ کیا ہوگا؟ یہ عمل خاص طور پر لوگوں کے لیے ہے جو کوئی اپنی بڑی حاجت پوری کروانا چاہتے ہیں، وہ لوگ جو کسی پرانے مرض میں مبتلا ہیں اور اس مرض سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی یہ عمل ضرور کریں. اور خاص طور پر وہ لوگ جو آگے عمرہ اور حج کی سعادت حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ یہ عمل ان 2 دنوں میں، خاص دن، یہ دن بہت خاص ہیں، ان میں آپ نے لازمی یہ عمل کرنا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر طرح کی حاجت پوری کرے گا. اس کے ساتھ ساتھ ڈیفینیٹلی آپ کے رزق میں جو ہے وہ اضافہ ہوگا، آپ کی دولت میں اضافہ ہوگا، آپ کی آمدنی میں برکت ہوگی، اس میں کوئی شک نہیں. بہت ہی پاورفل عمل ہے، اس پہ آپ نے لازمی عمل کرنا ہے. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں بے حد برکت کرے گا، آپ کے نصیب کھولے گا. اس کے علاوہ آپ نے اس کے ساتھ بہت زیادہ دعا کرنی ہے، اپنے لیے بھی، دوسروں کے لیے بھی. اپنے نصیب کے لیے دعا کریں، خاص طور پر اپنے عافیت کے لیے، اپنی آخرت کے لیے، اپنے دنیاوی مسائل کے لیے آپ لازمی دعا کریں. یہ 2 دن، خاص طور پہ جمعہ کا دن، بہت امپورٹنٹ دن ہے، بہت برکتوں والے اور فضیلتوں والا دن ہے. آسان سا عمل آپ ان دنوں میں کر لیں. آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ جمعرات کو جو ہے یہ کر لیں عمل، آج کے دن یعنی، اور چاہے تو اسے کل جمعے کے دن بھی کر سکتے ہیں. تو کرنا اسے آپ نے ایک ہی گو میں ہے، یہ نہیں کرنا کہ آدھا جو ہے ایک دن کر لیا، آدھا اگلے دن کر لیا. چھوٹا سا آسان سا عمل ہے، اسے آپ نے ایک ہی دن میں مکمل کرنا ہے، ایک ہی گو میں. سب نے کوشش کرنی ہے کہ اس رمضان کو ہم بہترین رمضان بنائیں. یہ پچھلے رمضان سے بہت بہتر ہونا چاہیے اور اس کے لیے میں آپ کے ساتھ ساتھ ہوں. انشاءاللہ ویڈیوز اپلوڈ ہوتی رہیں گی جس میں آپ کو خاص دنوں کے لیے خاص عمل، خاص طریقے، خاص دعائیں، سب کچھ بتایا جائے گا. ساتھ ہمیں اللہ کا بے حد شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں اس سال بھی رمضان دیکھنا نصیب فرمایا. پھر سے وہی بات کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو پچھلے سال ہمارے ساتھ تھے اور اس رمضان میں ہمارے ساتھ نہیں ہیں. اس لیے یہ ایک گولڈن چانس ہے کہ اس مہینے سے ہم جتنا فائدہ اٹھا سکیں اٹھائیں، کیونکہ یہ مہینہ پھر دوبارہ اس سال نہیں آنے والا. لیلۃ القدر کی راتیں بھی آنے والی ہیں، تو انشاءاللہ ہوتی تو وہ ایک ہی رات ہے، لیکن آخری 10 راتوں میں انشاءاللہ ہم نے اس رات کو پانا ہے. اس خاص رات کے لیے بھی، ان خاص دنوں اور راتوں کے لیے بھی بہت سی ویڈیوز آئیں گی انشاءاللہ، جس میں آپ کو ساتھ لے کر چلوں گی، آپ کو ساتھ ساتھ بتاؤں گی کہ آپ نے کون سی دعائیں پڑھنی ہیں، کون سے عمل کرنے ہیں. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی حاجتیں، آپ کی مرادیں پوری کرے گا. انشاءاللہ اللہ گناہ معاف کرنے والا ہے، بخشنے والا ہے. استغفار کرتے رہنا ہے آپ نے. میں ہمیشہ جب بھی استغفار کی بات آتی ہے تو میں کہتی ہوں کہ اگر آپ سید الاستغفار پڑھ سکتے ہیں تو وہ لازمی پڑھا کریں، یا آپ یہ والا استغفار پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو القیوم واتوب الیہ. یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، کثرت سے پڑھیں کیونکہ استغفار کی بھی بہت فضیلت ہے. استغفار آپ کی دعائیں قبول کروانے میں بہترین ثابت ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنے اللہ سے، اپنے رب سے یہ بھی وعدہ کرنا ہے کہ صرف رمضان کے مہینے تک آپ اپنی عبادتوں کو جو ہے وہ لمیٹڈ نہیں رکھیں گے، بلکہ آپ کوشش کریں گے کہ آپ اگلے مہینوں میں بھی، جو اب پورا سال آگے چلنے والا ہے، اس میں بھی آپ اللہ کا ذکر کرتے رہیں، آپ اچھے کام کرتے رہیں، اچھا انسان بننے کی کوشش کریں، گناہوں سے خود کو پاک رکھنے کی کوشش کریں. تو یقین جانیے اللہ تعالیٰ آپ کے دن بدل دے گا، آپ کی راتیں بدل دے گا، آپ کی زندگی بدل دے گا. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی، آپ کی حاجتیں بھی پوری ہوں گی، آپ کی مرادیں بھی پوری ہوں گی. اور خدا کا شکر کرتے رہیں جو ہمیں رمضان کے مہینے تک لایا ہے، اور آپ کو روزے رکھنے کی، نماز پڑھنے کی، اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق کرے، اور ہماری دعائیں، ہماری باتیں قبول کرے. جزاک اللہ.